दंगा फसाद, कत्लो गारत, खून खराबा, प्रोटेस्ट, बंद करा दो दुकानें, हड़तालें करवा दो, उसको आज़ाद कश्मीर के अवाम ने वोट की ताकत से एक बहुत बड़ी शिकस्त दी है। जो एलिमेंट्स हैं, जो शरपसंद एलिमेंट्स हैं, जो लड़ाना चाहते थे पाकिस्तान को और आज़ाद कश्मीर को, उनके लिए एक शिकस्त फाश है। और मैं ये कहना चाहूँगी कि जिस तरह आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून के जलसों में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे, पूरी वादी में वो नारे फैले, एग्जैक्टली आज़ाद कश्मीर के अवाम को पता था कि उनको किस चीज़ की ज़रूरत है, पंजाब में क्या काम हो रहा है, फेडरल में क्या काम हो रहा है। और मैंने यहाँ तक कि मैंने पूछा कि हम ग्रीन बसेस का तोहफा हम आपके लिए लाए हैं, तो आप जानते हो कि ग्रीन बसेस का किराया क्या है? तो उनको किराया भी पता था कि 20 रुपये का किराया। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि अब हम इलेक्शन इतना बड़ा टेस्ट नहीं था, अब हमारा टेस्ट शुरू हुआ। और ये एक बहुत सोचने की गहरी बात है कि जितनी साजिशें शायद मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ होती आई हैं पिछले कई दहाइयों से, शायद और किसी जमात के ख़िलाफ़ नहीं हुई, और जिसमें कायदीन को भी बहुत मुश्किल मराहिल से गुज़रना पड़ा और एक आसान मरहले नहीं थे। लेकिन आज तक अल्लाह ताला के फ़ज़ल से मुस्लिम लीग नून जीतती आ रही है। अपनी जो उससे छीनी जाती है हर बार, वो उसकी जो एक टेरिटरी है या ग्लोरी है, उसको अल्लाह ताला के फ़ज़ल से वो बार बार रिक्लेम कर रही है। इन्हीं 2021 के इलेक्शन में मुझे एक बात बिल्कुल मैं बहुत वसूख से कह सकती हूँ कि मुस्लिम लीग नून को 21 के इलेक्शन में, जब फेडरल में पीटीआई की हुकूमत थी, मुस्लिम लीग नून को 17 सीटें मिली और उसको 3 सीटें मिली, रिज़ल्ट को उल्टा दिया। तो मैं ये समझती हूँ कि ना सिर्फ ये कि अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून ने अपनी वो अक्सरियत वापस छीनी है, मुस्लिम लीग नून पर लोगों ने वहाँ एतमाद का इजहार किया। हम सब पे अब बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, ये कोई छोटी जिम्मेदारी नहीं है। और जिस दिन से कैबिनेट वजूद में आएगी और प्राइम मिनिस्टर ओथ लेगा, हमारे पास एक दिन भी ज़ाया करने के लिए नहीं, एक दिन, उसी दिन से सर जोड़ के हमें बैठना है और हमें बहुत ज़रूरी काम करने हैं। और वो ये हैं कि हमें पहले देखना है कि जो आवाम का बजट है, अभी जितना भी बजट है एजेके के पास, उसको किस तरह से हमने फ़ौरन आवाम की भलाई के जो प्रोजेक्ट्स हैं या आवाम की भलाई के जो बराह रास्त जो उनको फलाह जिस चीज़ से मिल सकती है, ताकि पहले दिन से आवाम को रिलीफ उनके डोर स्टेप पे मिलना चाहिए। जुल्म की एक दास्तान, नाइंसाफ़ी की एक दास्तान के बावजूद मुस्लिम लीग नून जीत जाती है। इसके पीछे खिदमत की पूरी दास्तान है, पूरी कहानी है, डिस्पाइट डिफ़िकल्टीज़, डिस्पाइट सफरिंग्स, डिस्पाइट डिफ़िकल्ट सिचुएशंस, डिस्पाइट चैलेंजेस। और वो ये है कि चाहे सिंध उठा के देख लें, बलूचिस्तान उठा के देख लें, खैबर पख्तूनख्वा उठा के देख लें, पंजाब उठा के देख लें, गिलगित बल्तिस्तान उठा के देख लें, आज़ाद जम्मू कश्मीर उठा के देख लें, जहाँ जहाँ आपको तरक्की का कोई भी निशान मिलेगा, आपको कोई प्रोजेक्ट मिलेगा आवाम की भलाई का, चाहे वो सड़क हो या वो मोटरवे हो या वो हॉस्पिटल हो या वो यूनिवर्सिटी हो, उस सब पर एक शख्स का नाम लिखा है और वो है मोहम्मद नवाज शरीफ। तो आपके ऊपर एक लेगेसी की भी जिम्मेदारी है। तो पहले दिन से कोई हमें अपना टाइम वेस्ट नहीं करना, कोई लंबी चौड़ी मुलाकातें नहीं करनी, कोई हमने प्रोटोकॉल एंजॉय नहीं करना, कोई हमने डिनर लंचेस हमने नहीं करने। हमने पहले दिन से जो हमारे पास पूरा एक रोड मैप बना हुआ है, जो कि नवाज शरीफ साहब ने बनाया है, शहबाज शरीफ साहब ने बनाया, और अब पंजाब में वो इम्प्लीमेंट हो रहा है। हम अगर उसको उठा के सिर्फ उसको इम्प्लीमेंट कर दें तो आप देखें कि आज़ाद कश्मीर में कितनी बड़ी चेंज आएगी। जदीद पाकिस्तान का एक बानी है और उसका नाम है नवाज शरीफ। अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी से दे, सेहत दे, ताकि वो हमारी रहनुमाई कर सके, ताकि वो ख़ुद अपनी चीज़ों को, अपनी हुकूमतों को मॉनिटर कर सकें। और इसी तरह प्राइम मिनिस्टर, मैं ये आपको बताना चाहती हूँ और आपको यहाँ पर आज एक खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ कि पंजाब के अंदर मैं जो काम उठाती हूँ, जो काम मैं करती हूँ, उस पर आपकी मोहर है। और जब मैं इंटरव्यूज़ कर रही होती हूँ तो जब अगर मुझे कोई ये कह दे कि मैं शहबाज शरीफ के साथ ये 3 साल गुजारे हैं, तो मैं आंखें बंद करके उसको पोस्ट पे अपॉइंट करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि जो उस भट्टी से गुजर गया है वो अब कुंदन बन के आएगा। आपने लाहौर सेफ सिटीज़ को बहुत कामयाब एक ना सिर्फ ये कि एक प्रोजेक्ट बनाया, बल्कि एक इदारा बनाया, और अब वही वजह है कि पूरा पंजाब सेफ सिटी है और हमें क्राइम को ट्रैक करने में आसानी होती है, हमें
بارشوں کو، سیلاب کو، جلوس کو، جو بھی اس کو ہمیں کرنے میں بہت آسانی ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ پنجاب کا کرائم جو ہے وہ بہت نوز ڈائیو کیا ہے. اور ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گی کہ مجھے افسوس ہے اس بات کا، جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا کہ گلگت بلتستان کے الیکشن جیتنے کے بعد، میجورٹی پارٹی نہ ہونے کے باوجود، ہم نے بہت شہباز شریف صاحب نے بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے، پی ایم ایل این نے ایک بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کو دعوت دی کہ وہ اپنی حکومت بنائیں. لیکن مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ انہوں نے دھاندلی کے جھوٹے الزامات لگائے مسلم لیگ نون پر. اور جہاں تک وہ جیت گئے گلگت بلتستان پہ، وہاں دھاندلی کے الزامات نہیں لگے. جہاں پہ وہ ہارے وہاں پر دھاندلی کے الزامات لگے. لوگوں نے، مجھے لگتا ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے بہت غور سے نہ صرف تقاریر سنی بلکہ منشور پہ غور کیا، اور جن کے پاس دینے کے لیے، آفر کرنے کے لیے کچھ نہیں تھا، لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا. سڑکوں کا وعدہ وہ اس لیے نہیں کر سکتے تھے کہ 17 سال سے اپنی حکومت ہے، ایک سڑک ایسی نہیں ہے جس پہ سموتھلی گاڑی چل سکے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں. وہاں سے روز ہم ویڈیوز دیکھتے ہیں کہ لوگ پنجاب آتے ہیں تو تعریف کرتے ہیں. بسز کا وعدہ وہ اس لیے نہیں کر سکتے تھے ادھر اے جے کے میں، کیونکہ اگر اپنے پاس بسز ہیں نہیں، لوگوں کو نہیں دی ہوئی ہیں، اور اگر ہیں بھی تو ٹوٹی پھوٹی بسز ہیں. صفائی کے نظام کا وعدہ وہ اس لیے، اب ستھرا پنجاب اتنا پاپولر تھا اے جے کے اندر، اور اب ہمیں ستھرا اے جے کے بھی انہی لائنز پہ ہمیں بنانا ہے. تو صفائی کے نظام کا وہ وعدہ اس لیے نہیں کر سکتے تھے کہ پورا جو ان کا صوبہ، جہاں ان کی حکومت ہے، وہ گند سے اٹا پڑا ہے، وہاں پر جو گاربیج کے انبار لگے ہوئے ہیں. لیکن شاید الزامات لگانے میں وہ بھول گئے، جوش تقریر میں وہ یہ بھول گئے کہ حکومت بھی وہاں ان کی اپنی تھی، انتظامیہ کی بھی وہاں ان کی اپنی تھی، پولیس بھی وہاں ان کی اپنی تھی، پریزیڈنٹ صاحب بھی وہاں ان کے اپنے تھے، پرائم منسٹر صاحب بھی وہاں ان کے اپنے تھے، عملہ بھی وہاں ان کا اپنا تھا. تو دھاندلی کا الزام وہ کسی اور پہ ڈالتے وقت تھوڑا سا تو انسان کو نا لاجک کا بھی خیال کرنا چاہیے. بہرحال میں اب کیونکہ ہم، اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی، اور جس کو فتح ملتی ہے اس کو عاجزی اختیار کرنی چاہیے. ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اے جے کے اندر اتنا پوٹینشل ہے، اے جے کے اندر سیاحت کا اتنا پوٹینشل ہے، اے جے کے اندر آپ ایک اس کو جنت بنا سکتے ہیں اپنے اون ریسورسز کو ڈیولپ کر کے. تو اس کے اوپر جو آپ کو بہت کام کرنا چاہیے، تاکہ جو فیڈرل سے آپ کو ملتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ کے پاس اپنے ریسورسز بھی جنریٹ، آپ کو ریونیو جنریٹ کرنا چاہیے، تاکہ آپ کے پاس ایمپل ریسورسز ہو، تاکہ آپ عوام کو اس سے جو ہے وہ اس کی خدمت کر سکے. وہ لوگ جو کہتے تھے کہ مسلم لیگ نون اب ختم ہوتی جا رہی ہے، یا مسلم لیگ نون اب کمزور ہو گئی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بہترین جواب ان کو دیا ہے کہ اگر کسی جماعت کا مستقبل روشن ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ ایک اکلوتی جماعت ہے، اس کا نام ہے پاکستان مسلم لیگ نون. تھینک یو ویری مچ. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف آزاد کشمیر پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے خطاب کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر انتخابات میں مسلم لیگ نون کو کامیابی ملی. ملک بھر میں ہر ترقیاتی منصوبے پر نواز شریف کا